prophet Jeremiah. आज हम कलाम जिस किरदार पे कलाम सुनेंगे वो है यिर्मयाह। तो आए मेरे साथ निकाले यिर्मयाह पहला बाब और उसकी 5 का 7 आयत को हम पढ़ेंगे। इससे पेश करके मैंने तुझे बदन में कर दिया, मैं तुझे जानता हूँ, तेरी वलादत से पहले मैंने तुझे महसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। आमीन आमीन। तब यिर्मयाह कहता है कि मैंने कहा, हाय खुदावंद, देख मैं बोल नहीं सकता, मैं बच्चा हूँ। अब खुदावंद ने जवाब दिया, यूं न कह के मैं बच्चा हूँ, यूं न कह के मैं बच्चा हूँ, क्योंकि जिस किसी के पास मैं तुझे भेजूंगा तू जाएगा और जो कुछ तुझे फरमाऊंगा तू कहेगा। यिर्मयाह का अब्रानी में जो मतलब है कि यहोवा सरफराज करेगा, यहोवा सरबुलंद करेगा। हालेलुया। जैसे आजकल आप लोग मतलब देख के अपने बच्चों का नाम रखते हैं, ऐसे ही अब्रानी में इसके नाम का मतलब यही है कि खुदा मुझे सरफराज करेगा, खुदा मुझे बुलंद करेगा। और ये कहाँ पैदा हुआ, यानी इसकी जाए पैदाइश जो है वो यरूशलेम के नजदीक एक गांव अनून में ये पैदा हुआ। और इसका बाप कलकिया काहिन था, यानी इसके बाप का नाम कलकिया था और वो काहिन था और वो कलकिया अनुथी कहलाता था। और जब इसे नबी होने के लिए बुलाया गया, यानी जब इसकी बुलाहट हुई, तो उस वक्त इसकी उम्र तकरीबन 18 से 24 साल थी, यानी यूं कह ले कि अभी बच्चा था। तो आए हम फिर अपनी मरकजी आयत की तरफ चलते हैं। यिर्मयाह पहला बाब और उसकी 5वीं आयत। यहाँ लिखा है, इससे पहले कि मैंने तुझे बदन में कर किया, मैं तुझे जानता था और तेरी वलादत से पहले मैंने तुझे महसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। और आपने देखा है कि खुदावंद ने उससे कलाम किया, खुदावंद ने उसे अपने लिए बुलाया, खुदावंद ने उसे अपने काम के लिए, अपनी कौमों की बहाली के लिए बुलाया। लेकिन यिर्मयाह कहता है अपनी जिसे कहते हैं तजर्बाकारी को बयान करते हुए कहता है कि मेरे पास तो कोई तजर्बा नहीं है, मैं तो बोल नहीं सकता, मैं तो बच्चा हूँ। अपनी हालत को, अपनी कमजोरी को खुदा के आगे रख रहा है। आपको याद होगा कि जब मूसा को बनी इस्राएल की क़यादत के लिए बुलाया गया था, तब मूसा ने जब खुदा ने जब मूसा से कलाम किया तो मूसा ने ये भी कहा था, उसने कहा, देख खुदावंद, मैं तो बोल नहीं सकता, मेरी जुबान में लुटनत है, यानी मेरी जुबान रुक रुक कर चलती है। मैं कैसे बनी इस्राएल को रहाई दिलाऊंगा, मैं कैसे उनको लेकर चलूंगा। ऐसे ही यिर्मयाह कह रहा है, हाय खुदावंद, देख मैं तो बोल नहीं सकता, मैं तो बच्चा हूँ। और अगर आप देखें जदाऊन के बारे में कज़ाब की किताब उसका 6वां बाब और उसकी 14वीं और 16वीं आयत में लिखा है कि जब खुदा ने जदाऊन से कहा कि उठ इसी जोर में चल, तो उसने जवाब दिया कि मैं कैसे चलूं, मैं तो बिल्कुल छोटा हूं। मेरे साथ पढ़े कज़ाब की किताब उसका 6वां बाब और उसकी 14वीं और 16वीं आयत। यहाँ लिखा है कि तब खुदा ने उस पर लगा दी और कहा, तू इसी जोर में जा और बनी इस्राएल को मदियानियों के हाथ से छुड़ा, क्या मैंने तुझे नहीं भेजा। अब जब खुदा उसे यानी जदून से कलाम कर रहा है तो जदून यही कह रहा है कि मैं तो अपने कबीले यानी मनस्सी के कबीला जो है वो बाकी कबीलों से बिल्कुल छोटा है और मैं अपने खानदान में सबसे छोटा हूँ। लेकिन खुदा मुझसे कहता है कि मैं जरूर तेरे साथ हूँगा और तू मदियानियों को ऐसे मारेगा जैसे एक आदमी को। हालेलुया हालेलुया। यानी जब खुदा बुलाता है, चाहे वो बच्चा है, चाहे वो जिसको चाहे इस्तेमाल कर सकते। अगर आपको पता हो, उसने मछली को इस्तेमाल किया, उसने गधी को इस्तेमाल किया, उसने कपड़े को इस्तेमाल किया और यहाँ खुदा जैसे नबियों को भी इस्तेमाल कर रहा है। तो कई नबी अपनी जिसे कहना चाहिए कमजोरी को आगे रखते हैं, खुदा के कौल को, खुदा की गुफ्तगू को आगे रखते नहीं है, बल्कि अपनी कमजोरी को बयान कर रहे हैं। और ऐसा होता भी है और वो कहते भी है, वास्तव तो हम भी ऐसे कहते हैं, हाय मैं तो ये कर नहीं सकती, मैं तो ये बोल नहीं सकता, मैं तो गवाही नहीं दे सकता, मैं जाके कैसे करूं। ऐसे ही नबी जो बच्चे थे, जो छोटे थे, जो ना तजर्बाकार थे, वो भी
मैं फिर से आपके सामने दोबारा आयत पढ़ूंगी। यहाँ लिखा है, लेकिन खुदा ने मुझे फरमाया, यूं ना कह के मैं बच्चा हूँ, क्योंकि जिस किसी के पास मैं तुझे भेजूंगा तू जाएगा, और जो कुछ मैं फरमाऊंगा तू उसे करेगा। और मजे की बात आगे देखें, यहाँ लिखा है कि उनके चेहरों को देखकर मत डर, तू उनके चेहरों को देखकर मत डर। है ना मजे की बात? जब हम कमजोर होते हैं, जब हम कहते हैं कि मैं तो बच्चा हूँ, मैं तो अभी छोटा हूँ, मेरे पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन जो ही हम खुदा की बात को मान लेते हैं तो खुदा हमारा जोर बन जाता है। और खुदा यही कह रहा है कि बेशक ये अमालेकी, ये बाइबल के लोग, ये मदियानी बेशक बड़ी कौमें हैं, बेशक ये बनी इस्राएल तेरी सुनते नहीं है, उनके चेहरों को देख के ना डर, मैं छुड़ाने वाला, मैं बचाने वाला तेरे साथ हूँ। हालेलुया, हालेलुया। और आपने देखा कि किस कदर खुदा यिर्मयाह की हौसला अफजाई कर रहा है। आप भी जैसे खुदा के आगे अपने आप को खाली करेंगे, जरूर खुदा आपकी हौसला अफजाई करेगा, जरूर खुदा आपको दलेरी देगा, जरूर आपका जोर बनेगा। हालेलुया, हालेलुया। यिर्मयाह की किताब उसका पहला बाब उसकी 9 आयत में लिखा है, तब खुदा ने अपना हाथ बढ़ाकर मेरे मुंह को छुआ और खुदा ने फरमाया, देख मैंने अपना कलाम तेरे मुंह में डाला है। खुदा क्या कह रहे हैं? पहले खुदा ने कहा कि उनके चेहरों को देख के ना डर, मैं तेरा छुड़ाने वाला हूँ। और फिर खुदा ने और उसको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, और मजबूत बनाने के लिए, और दलेर बनाने के लिए अपना कलाम उसके मुंह में डाल दिया और कहा कि मैंने अपना कलाम तेरे मुंह में डाल दिया। आप जानते हैं कि यशायाह के बारे में, यशायाह कहता है, जब खुदा ने कहा मेरी तरफ से कौन जाएगा, तो यशायाह कहता है कि मैं तो, मेरे होंठ नापाक है, मैं निजिस लोगों में रहता हूँ, मैं कैसे जाऊंगा। तो कलाम में लिखा कि खुदा के फरिश्ते ने मसबा से कोला लेकर उसके होंठों को छुआ और कूटे गोयाई बख्शी और फिर वो दलेरी के साथ कलाम सुनाता रहा। ऐसे ही यिर्मयाह को जब खुदा ने दलेरी दे दी, जब यिर्मयाह को खुदा ने अपने कलाम से भर दिया और वो कलाम सुनाता रहा। मैं बताना चाहती हूँ कि जब यिर्मयाह नबी ने अपनी खिदमत का आगाज किया, या यूं कह दे कि जब उसे बुलाहट हुई, तो वो दौर जो था वो शाहे यहूदा यूसिया का दौर था, जब यिर्मयाह नबी ने नबूती कलाम शुरू किया। अब यिर्मयाह नबी की मनाती का मकसद क्या था? सुन रहे हैं? आर यू विद मी? हाँ जी, सुन रहे हैं? मुस्कुरा के बोले, सुन रहे हैं? सुन रहे हैं? तो मैं बयान कर रही थी कि यिर्मयाह नबी ने अपनी खिदमत का आगाज, अपनी मनाती का आगाज, और उसका मौजू क्या था, उसका मकसद क्या था, वो क्यों मनाती करना चाहता था? वो ये चाहता था कि बनी इस्राएल जिसको मैंने छुड़ाया, जिसको मैंने बचाया, वो वापस आ जाए, वो वापस आ जाए, वो कादर मुतली की प्रस्तिश करे, वो खुदा के अहकाम को माने, लेकिन वो फिर चुके थे। आए मेरे साथ एक हवाला देखें, यिर्मयाह की किताब उसका 4 बाब और उसकी 35 आयत। यहाँ यूं लिखा है कि ऐ इस्राएल अगर तू वापस आए, ऐ इस्राएल अगर तू वापस आए। खुदा फरमाता है कि ऐ इस्राएल अगर तू वापस मेरे पास आए और अपनी मकरूहात को मेरी नजर से दूर करे, तो तू आवारा ना होगा, तो तू आवारा ना होगा। अब मकरूहात क्या थी? यानी कोई गैर मबूतों की प्रस्तिश, बुतों की पूजा करना, बुतों की प्रस्तिश करना, गैर कौमों के साथ मिलजुल जाना, और खुदा को उन्होंने तर्क कर दिया। इसलिए खुदा हमेशा चाहता था कि ये अपनी मकरूहात को, अपनी गंदगी को, अपनी नजासत को, अपनी नापाकी को दूर करके वापस आ जाए, क्योंकि खुदा हमेशा ये चाहता है कि मेरे लोग मेरी प्रस्तिश करें। एक और बात कहना चाहती हूँ कि जब खुदा हमारे अंदर अपने कलाम को भर देता है, जब खुदा हमारे अंदर आ जाता है, जब खुदा हमसे बातचीत करता है, तो इंसान का दिल जो है वो फर्क हो जाता है। आप जानते हैं जिन्होंने निजात पाई है, जो खुदा के लहू से धुल चुके हैं, आपका रहन सहन, आपका बोलचाल, आपकी गुफ्तगू, आपका उठना बैठना बिल्कुल यानी टोटली फर्क हो जाता है। आप अलग से लोग नजर आते हैं, आप तरस से भर जाते हैं, आप दर्द से भर जाते हैं, आप लोगों के लिए
وہ بھی ترس اور درد سے بھر گیا. اسی لیے اسے کہتے ہیں کہ ویپنگ پروفٹ، رونے والا نبی، آہوزاری کرنے والا نبی، ماتم کرنے والا نبی، نوحہ کرنے والا نبی. یعنی یہ نبی جب خدا کے روح سے بھر گیا، خدا کے کلام سے بھر گیا، تو قوم کے لیے روتا تھا، قوم کے لیے گریہساری کرتا تھا، قوم کے لیے درد رکھتا تھا، شب روز دن رات جا جا کے منادی کرتا تھا، آنسو بہاتا تھا، اپنے آنسوؤں کو ان کے سامنے بہاتا تھا. باز آ جاؤ، واپس آ جاؤ، زندہ خدا کی پرستش کرو. میرے ساتھ نکالیں یرمیہ کی کتاب، اس کا 9 باب اور اس کی پہلی آیت. یہاں یرمیہ روتے ہوئے کہہ رہا ہے، یرمیہ درد سے بھرے ہوئے کہتا ہے کاش میرا سر پانی ہوتا. ہاں جی کیا کہہ رہا ہے؟ سن رہے ہیں کتنے لوگ سن رہے ہیں؟ جو نہیں سن رہے پلیز دیکھیں. یرمیہ نبی کیا کہہ رہا ہے؟ کاش میرا سر پانی ہوتا اور میری آنکھیں آنسوؤں کا چشمہ، اور میری آنکھیں آنسوؤں کا چشمہ، تاکہ میں اپنی قوم کے مقتولوں پر شب و روز ماتم کرتا، تاکہ میں اپنی قوم کے مقتولوں پر شب و روز ماتم کرتا. یہ ماتم کیا تھا؟ کیونکہ بنی اسرائیل تباہی کی طرف جا رہی تھی، یروشلم جو تھا وہ برباد ہو رہا تھا. اس لیے وہ دن رات روتا تھا، دن رات گریہساری کرتا تھا کہ اے بنی اسرائیل، اے قوم، اے میرے لوگوں، اے خدا کی چنی ہوئی قوم، واپس آ جاؤ. گریہساری کرتا تھا، روتا تھا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ خدا یسوع مسیح بھی یروشلم پر ہویا. خدا یسوع مسیح نے بھی جب یروشلم کی حالت دیکھی تو لکھا ہے کہ وہ بھی یروشلم کی طرف ہویا. اور آج ہمیں بھی اپنے بچوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے گریہساری کرنے کی، رونے کی ضرورت ہے، آنسوؤں کے ساتھ بیج بونے کی ضرورت ہے، تاکہ جو نئی نسل آ رہی ہے کہیں کہ خدا وہ حالات نہ ہو کہ تیرے مقدم اور تیرے نبی بنے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پالوس بھی جو تھا وہ بھی رو رو کر گنہگاروں کے لیے دعا کرتا تھا، خدا گنہگاروں کو نجات بخش دے، خدا گنہگار تیرے پاس آئے، تیرے کلام کو قبول کریں. ہاللیلویا. ابھی ہم نے سبور گائے تھے، ہنچواں دے نال رو رو کے جو بیج دے فصل وڈن دے خوشی نال گا گا کے صدا. ہاللیلویا، ہاللیلویا. چند واقعات آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں جس میں ہم دیکھیں گے کہ یرمیہ نبی کس قدر وفادار تھا، کس قدر تابعدار تھا، کس قدر دلیر تھا، کس قدر جرأت والا تھا. تو پہلا پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں اور وہ ہے جان دینے تک وفادار رہا. جو خدا نے اس کو، جس کام کے لیے خدا نے اس کو بلایا تھا، اس کے لیے وہ وفادار بن گیا. جو کچھ خدا نے اسے کہا تھا کہ وہ منادی کر، وہ منادی کرتا گیا اور جان دینے تک وفادار رہا. اور اس وفاداری کے لیے، اس منادی کے لیے اسے ایزا رسانی سہنی پڑی، جان سے مار دینے کی دھمکیاں سہنی پڑی، اور پھر لکھا ہے کہ قید و بند جو تھا اس کو سہنا پڑا، مخالفتیں سہنی پڑی، کوڑوں کی مار کھائی اس نے، لیکن وہ باز نہ آیا، منادی کرتا رہا، دلیری سے خدا کا کلام سناتا رہا، دلیری سے خدا کی گواہی دیتا رہا، دلیری سے خدا کے ایک ہونے کو اور قادر مطلق خدا ہونے کو وہ بیان کرتا رہا. فشور کاہن نے اسے کوڑے مارے اور اس کے پاؤں کاٹ میں ٹھونک دیے. فشور ایک کاہن تھا اور جب اسے خدا کا کلام صحیح سی پر جا کر کے منادی کرتا تھا تو اس کو کلام بڑا کڑوا لگتا تھا، اس کو سچی باتیں بڑی کڑوی لگتی تھی. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم کلام سناتے ہیں، سچی بات کرتے ہیں، کئی دفعہ لوگ اٹھ کے چلے جاتے ہیں. اور یہاں بھی ہوا جب یرمیہ نبی نے فشور کاہن کے سامنے منادی کی تو اس نے جسے کہنا چاہیے نا، اس کے اندر کڑواہٹ بھر گئی، اس نے اس کلام کو ریجیکٹ کیا، قبول نہ کیا، اور اس نے یرمیہ نبی کو کوڑے مارے اور اس کے پاؤں جو تھے وہ کاٹ میں ٹھکوا دیے. اور آپ کو یاد ہوگا پالوس اور سیلاس جب منادی کر رہے تھے تو ان کے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا، انہیں بھی کوڑے مارے گئے اور ان کے پاؤں جو تھے وہ کاٹ میں ٹھوک دیے گئے. لیکن یرمیہ نبی نہیں ڈرا، کاٹ میں پاؤں ٹھوک دیے گئے، کوڑے مارے گئے، پھر بھی وہ کلام دلیری سے جہاں بھی تھا وہ سناتا رہا. کہتے ہیں نا سچی گل کہہ تے پراں ہو گئے بیٹھ، یعنی سچی گل کہہ تے پر، یعنی جب ہم سچی بات کہتے تو کہتے اتنے جا کے بیٹھ، میرے تیری گل قبول نہیں ہے. اور ایسا ہی فشور جو
اس کو کوڑے مروایا، اس کے پاؤں کاٹ میں ڈھو دیے، لیکن اگلے ہی دن اس کو آزاد کیا گیا، اگلے ہی دن اس کو آزاد کیا گیا۔ آزاد کر کے اس نے کیا کیا؟ اس نے پھر سے منادی شروع کر دی، اس نے پھر سے کلام شروع کر دیا۔ یہ نہیں کیا ہائے ہائے اب تو میں منادی کرنا ہی چھوڑ دوں گا، اب تو میں گواہی دینا ہی چھوڑ دوں گا، اب تو میں گیت گانا چھوڑ دوں گی کیونکہ میرے پہ مشکلیں آ گئی ہیں، میرے پہ پریشانی آ گئی ہے۔ یہ نہیں ڈرا، جو ہی اسے آزاد کیا گیا پھر دلیری سے خدا کا کلام سنانے لگا، اور اس نے کلام سناتے سناتے پھر خوشحال جو کاہن تھا اس کے سامنے جا کے پھر دلیری سے کہنے لگا، اور کیا کہا؟ آئے میرے ساتھ نکالیں یرمیا کی کتاب، اس کا 20واں باب اور اس کی 6 آیت میں یوں لکھا ہے، اور اس نے یرمیا نبی نے کہا، اے پشہور، تو اور تیرا سارا گھرانہ اسیری میں جائے گا، یعنی تو اور تیرا سارا گھرانہ اسیری میں، یعنی تم اسیری میں جاؤ گے اور تو بابل میں پہنچایا جائے گا اور وہاں جا کے مر جائے گا۔ پھر بھی نہیں ڈرا۔ سن رہے؟ کتنے لوگ سن رہے ہیں؟ کتنے لوگ سن رہے ہیں؟ تالیاں بجائیں گے سکے جلال کے لیے۔ یعنی یرمیا نبی نے پھر اسی کو جا کے اس کی دکھتی رگ پہ انگلی رکھی کہ باس میں نہیں آؤں گا، بلکہ میں تجھے خدا کا نبوتی کلام سنا دیتا ہوں، تو اور تیرا سارا گھرانہ اسیری میں چلا جائے گا، تو بابل میں پہنچا دیا جائے گا، اور وہی تو پہنچے گا، وہی تو مرے گا۔ ڈرا نہیں ہے۔ جب کلام سنانے کو خدا کہتا ہے تو ڈرے نہ۔ کلام میں لکھا، خدا یسوع مسیح نے کہا کہ تم میرے نام سے تمہیں عدالتوں میں گھسیٹیں گے، میرے نام سے تمہیں پریشان کریں گے، ڈرنا مت، کیونکہ خدا کا پاک تمہیں سکھائے گا کہ کیا بولنا ہے۔ ہاللیلویہ۔ دوسری خوبی فرما برداری، obedience۔ دوسری خوبی فرما برداری۔ یرمیا نبی کو خدا نے مخاطب ہو کر کہا، غور سے سنیں یہ کہانی۔ یرمیا نبی کو خدا نے مخاطب ہو کر کہا، ایک کتانی کمر بند لے۔ ہاں جی، کیا لے؟ یعنی جسے نیلن کہتے ہیں۔ ایک کتانی کمر بند لے اور اسے اپنی کمر پر باندھ دے۔ ایک کتانی کمر بند خرید لے اور اسے اپنی کمر پر باندھ دے۔ یوں کہہ لیں کہ جو بیلٹ ہوتا ہے وہ خرید لے اور اپنی کمر پر باندھ دے۔ اور لکھا ہے کہ یرمیا نبی نے فرما برداری کی، اور پھر خدا نے کہا کہ اس کمر بند کو اتار دے اور دریائے فرات کی چٹان پہ جا کے چھپا دے۔ پھر خدا نے کہا کہ جو تو نے کمر بند باندھا ہے اس کو اتار دے اور دریائے فرات کی چٹان میں چھپا دے۔ یرمیا نبی نے ایسا ہی کیا، اسے اتارا اور چٹان میں کمر بند کو رکھ دیا۔ پھر خدا نے تھوڑے دنوں بعد کہا، جا اس چٹان میں سے اس کمر بند کو نکال لے۔ ہاں جی، بولے کیا کہا؟ جا اس کمر بند کو، یعنی اس بیلٹ کو یا اس پٹکے کو چٹان میں سے نکال لے۔ چٹان میں سے نکال۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ جب اسے چٹان میں، یا یوں کہہ لیں کہ مٹی کھود کے، گڑھا کھود کے اس کو نیچے دبا دیا ہے اور بہت دنوں بعد اسے نکالا تو اس کی حالت کیسی ہوگی؟ بولے اس کی حالت کیسی ہوگی؟ نہیں صحیح ہو گیا۔ یعنی ویسا ہی وہ چمکدار، چمکیلا، شائن کرتا ہوا بیلٹ تو نہیں نہ ہوگا، بلکہ وہ گل سڑ گیا ہوگا، وہ سیدھا ہو گیا ہوگا، اپنی رنگت کھو گیا ہوگا۔ خدا کے حکم کی فرما برداری تو یرمیا نبی نے کی۔ خدا نے کہا کمر بند پہ پٹکا باندھ دے، اس نے باندھا۔ خدا نے کہا اتار دے، اس نے اتار دیا۔ خدا نے کہا جا کے دریائے فرات کے چٹان میں چھپا دے، اس نے چھپا دیا۔ بہت دنوں بعد خدا نے کہا اسے نکال دے، اس نے نکال دیا۔ تو خدا اس سے کیا سبق سکھانا چاہتا ہے؟ پلیز سنیے، کوئی بولے گا کیا سبق سکھانا چاہتا ہے؟ خدا اس سے یہ سبق سکھانا چاہتا ہے کہ جب تم میرے ساتھ تھے تو ایسے ہرے بھرے شاداب تھے۔ بنی اسرائیل کو سمجھانا چاہتا ہے کہ جب تم میرا کلام پڑھتے تھے، جب تم میرے احکام مانتے تھے، جب تم میرے ساتھ چلتے تھے، تمہارے چہرے ایسے ہی تر و تازہ تھے، ایسے ہی چمکیلے تھے، ایسے ہی روشن تھے۔ لیکن جو ہی تم نے مجھے چھوڑ دیا، جو ہی تم غیر معبودوں کی پرستش کرنے لگے، جو ہی تم نے ان کی پوجا شروع کر دی، اور تمہاری حالت ایسے ہو گئی ہے۔ بے شک اس ٹائم آپ لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا، بے شک اس وقت فیل نہیں ہوگا جب آپ نئے دوسروں کے ساتھ ملیں گے، جب نئے غیر قوموں کے ساتھ تعلقات رکھیں گے، اس وقت
इस्राइल को समझा रहा है कि मत ऐसा करो, तुम्हारी हालत जो है ये गैर कौमें ऐसी कर देंगी जैसे ये खराब बैल है। आए मेरे साथ एक हवाला निकाले, यिर्मयाह की किताब उसका 13वां बाब और उसकी 10वीं आयत। ये शरीर लोग जो मेरा कलाम सुनने से इनकार करते हैं और अपने ही दिल की सख्ती के पैर होते हैं और गैर नबूतों के तालिब होकर उनकी इबादत करते और उनको पूजते हैं, वो इस कमरबंद की मानिंद होंगे जो किसी काम का नहीं। खुदावंद खुदा गैरतमंद है, वो गैरत फील करता है, वो ये देखता है कि ये वो लोग जिसे मैंने अपनी छवि पर बनाया, अपनी सूरत पर बनाया, जिंदगी का काम फूंका अपनी कुदरत से, मैं जो काबिल मुतलिक खुदावंद है, मुझे रद्द करके गैर कौमों की परस्तिश कर रहे हैं, उनको पूजा कर रहे हैं और एक वक्त में इनका ये हाल हो जाएगा कि ये खराब बैल की मालिक हो जाएंगे। इसलिए वो यिर्मयाह नबी से कहता है, जा जाके मनाती कर, जा जाके इस्राइल की तबाही जो होने वाली है उससे बचा ले, इस्राइल की बदहाली से उनको बचा ले। मैं नहीं चाहता ये कौम बर्बाद हो जाए, मैं नहीं चाहता ये कौम इस तरीके की हो जाए कि कोई इनको पूछने वाला ना हो। खुदावंद तरस से बड़ा खुदावंद है, वो नहीं चाहता उसके बच्चे परगंदा हो, वो नहीं चाहता उसके बच्चे गमराह हो जाएं, वो नहीं चाहता उसके बच्चे खराब हो जाएं, वो नहीं चाहता उसके बच्चे बर्बाद हो जाएं। इसलिए वो यिर्मयाह नबी को बार बार कलाम करके लोगों के पास भेजता है और कहता है उनको ले आ मेरे पास, मुझ बाप के पास ले आ, मैंने जो इनको लेकर आया हूं, मैं जो इनका कादिर मुतलिक खुदावंद हूं, मैं जो इनका गयूर खुदावंद हूं, मैं जो इनका छुड़ाने वाला हूं, इनको मेरे पास ले आ। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। एक अनोखी मिसाल और आखिरी मिसाल। उस मिसाल से पहले खुदा ने होसिया नबी से कहा, जा जाके एक बदकार औरत से शादी कर, जा जाके एक बदकार औरत से शादी कर। तो होसिया नबी ने फरमाबरदारी की, बोले की उसने बदकार औरत से शादी की और उसमें से उसके 3 बच्चे पैदा हुए। लेकिन होता क्या था, होसिया नबी उस बीवी को, जिसे उसने बीवी बना के रखा था, उस औरत को जिसको वो लेकर आया था, वो थोड़ी देर होसिया नबी के पास रहती थी फिर भाग जाती। क्या समझे? थोड़ी देर के लिए होसिया नबी के पास रहती थी फिर भाग जाती, फिर वो उसको पकड़ कर लेकर आता था, फिर वो थोड़ी देर रहती थी फिर भाग जाती। ये जो इसका शेवैया था, एंड में वो बिल्कुल सही हुई, लेकिन वो करती ऐसे ही थी। यहां खुदा यही समझाना चाह रहा है कि ये कौम जिसे मैं मिस्र की गुलामी से निकाल के लाया, जिसमें आग की भट्टी से निकाल के लाया, जहां वो जिसे कहना चाहिए दबे हुए थे, मर रहे थे, इस कौम को मैं लेकर आया। जैसे जैसे मैं लेकर आता हूं ये फिर भाग जाते हैं, कभी अमलेकियों के हाथों में चले जाते हैं, कभी मदियानियों के पास चले जाते हैं, कभी फिलिस्तीनियों के पास चले जाते हैं। यानी जगह जगह हर जगह अब भी जो है वो जिसे कहना चाहिए रहन सहन बदलते जा रहे हैं, खराब होते जा रहे हैं। लेकिन खुदावंद जैसे ये सिखाना चाहता है कि जैसे होसिया नबी ने बदकार औरत से शादी की, वो भाग जाती थी, ऐसे ही बनी इस्राइल खुदावंद को छोड़कर भाग जाते थे, लेकिन खुदावंद उनको बार बार लेकर आता था, क्योंकि खुदावंद हमारा खुदावंद तरस से बड़ा खुदावंद है, वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो बार बार मौके देता था। इस कहानी से हमने, होसिया नबी की कहानी से हमने यही सीखा है। और इसके साथ साथ एक और कहानी कि आपको पता है कि जब पतरस याफा में ठहरा हुआ तो एक उसे चादर नजर आई। सुन रहे हैं? जरा तालियां बजा दें खुदा के लिए। एक चादर नजर आई और उसमें आप जानते हैं कि नापाक चीजें थी, और उसमें नापाक चीजें थी। और खुदा ने पतरस से कहा इन्हें ले और खा, और पतरस हैरान हुआ, कहता है कि नहीं खाऊं। लेकिन खुदा ने कहा कि इससे मुराद ये है कि तू गैर कौमों में जाकर मनाती करेगा। इससे पहले गैर कौमों में नहीं जाते थे, तो पतरस ने गैर कौमों में जाकर मनाती की, ताकि जितने लोग बिखरे हुए हैं, परगंदा है, वो खुदा के पत्ते में जमा हो सके। जिसका रिजल्ट ये है कि पतरस कर्नेलियस जो है वो खुदा पर ईमान ले आया। हालेलुया, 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 हालेलुया। नहीं हाथ उठाने को जी चाहता। हालेलुया, हालेलुया।
تو آ گئی ہے کہ خدا مسالے دے دے کر کیا چاہتا ہے. کس کس کو سمجھ آئی ہے کہ خداوند مسالے دے دے کر یہ چاہتا ہے کہ یہ جو قوم تتر بتر ہو گئی ہے وہ واپس آئے. تو میں نے کہا تھا کہ انوکھی مثال آپ کو سناؤں گی. کتنے لوگ یہ جانتے ہیں یا یہ سوچ سکتے ہیں کہ خدا کہے گا کتنا کسی سے کہ شراب پیو؟ بولے جی پلیز میری طرف دیکھیں. کیا خدا کسی سے کہے گا کہ تو شراب پی لے؟ کیونکہ شراب پینا تو منع ہے. خدا کہہ سکتا ہے کسی سے شراب پی لے؟ لیکن خدا نے کہا. خدا نے کہا. کتنے سننا چاہتے ہیں؟ آپ کھڑا کریں. کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں؟ تو سنیے. یرمیا کی کتاب اور یہاں بھی جو یہ شراب پینے کی کہانی ہے یہ بھی بنی اسرائیل قوم کو تباہی سے بچانے کے لیے, بدحالی سے بچانے کے لیے, راست پھیلانے کے لیے سنائی جا رہی ہے. پلیز دھیان سے سنیں. یرمیا کی کتاب اس کا 35 باب اور اس کی 2 آیت. یہاں لکھا ہے خدا نے یرمیا نبی سے کلام کیا, کہا کہ تو رکابیوں کے گھر جا اور ان سے کلام کر. تو رکابیوں کے گھر جا اور ان سے کلام کر اور ان کے آگے خدا کی کوٹری میں پلا اور ان کو خدا کی کوٹری میں لا کر میں پلا. کون کہہ رہا ہے؟ بولے جی کون کہہ رہا ہے؟ یرمیا نبی سے کس نے کہا کہ جا رکابیوں کو خدا کی کوٹری میں لا کر, خدا کی کوٹری میں لا کر ان کو شراب پلا. اور فرمانبردار نبی, تابعدار نبی, وفادار نبی, اس نے ایسا ہی کیا, شراب پی. دیکھیں میرے ساتھ یرمیا کی کتاب اس کا 35 باب اور اس کی 5 سے 6 آیت. اور میں سے لبریز پیالہ اور جام رکابیوں کے بیٹوں کے آگے رکھا اور ان سے کہا میں پیو. یرمیا نبی نے فرما برداری کرتے ہوئے رکابیوں کے بیٹوں کو بلایا, کوٹری میں نے بتایا بلایا, اور ان کے آگے پیالے جو تھے, جام جو تھے, لبریز پیالے ان کے آگے رکھے اور ان سے کہا پیو. پھر جواب سنیں. انہوں نے جواب دیا نہیں, ہم نہیں پیئیں گے. کیا جواب دیا؟ انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے انکار کر دیا. یہ غیر قوم کے لوگ ہیں, یہ بنی اسرائیل نہیں ہیں, یہ غیر قوم کے لوگ ہیں اور انہوں نے انکار کر دیا. نکالے میرے ساتھ یرمیا کی کتاب اس کا 35واں باب اور اس کی 6 سے 10 آئے. یہاں لکھا ہے کہ پر انہوں نے میں پینے, انہوں نے میں نہیں, انہوں نے کہا ہم میں نہیں پیئیں گے کیونکہ ہمارے باپ یوناداب بن رکاب نے ہم کو یوں حکم دیا کہ تم ہرگز میں نہ پینا, نہ تم نہ تمہارے بیٹے, نہ گھر بنانا, نہ بیج بونا, نہ پاکستان لگانا, نہ ان کے مالک ہونا, بلکہ خیموں میں رہنا تاکہ جس سرزمین میں تم مسافر ہو وہاں تمہاری عمر دراز ہو. بولے جی یوناداب بن رکاب کیا جواب دے رہے ہیں؟ یعنی غیر قوموں کے بیٹے کیا جواب دے رہے ہیں کہ ہمارے باپ نے, ارکاب نے, یوناداب بن رکاب نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم شراب یا ہم میں ہرگز نہیں پیئیں گے, نہ ہم نہ ہمارے بیٹے, نہ ہم بولے نہ ہم گھر بنائیں گے, نہ بیج بوئیں گے, نہ پاکستان لگائیں گے, نہ ہم فصل کاٹیں گے, بلکہ اس زمین پر مسافروں کی طرح رہیں گے. یہ ان کے باپ کا حکم تھا اور انہوں نے کہا ایسا ہی ہے. اس وقت سے لے کر آج تک نہ ہم بولے جی شراب پیتے ہیں, نہ ہماری بیویاں, نہ ہمارے بیٹے, نہ شراب پیتے ہیں, نہ گھر بناتے ہیں, نہ بیج بوتے ہیں, نہ پاکستان لگاتے ہیں, نہ ان کے مالک ہوتے ہیں, بلکہ خیموں میں رہتے ہیں. اور یہاں ہماری زندگی جو ہے وہ مسافرانہ ہے اور ہم پابندی کے ساتھ اپنے باپ کی تابعداری کرتے ہیں. کیا کہا انہوں نے؟ بولے جی ہم پابندی کے ساتھ اپنے خدا باپ کی, یعنی جو ان کا باپ تھا, جو چھڑانے والا نہیں تھا, جس نے کچھ بھی نہیں ان کے لیے کیا, صرف ایک حکم دیا تھا, اور یہ غیر قوم اس حکم کی تابعداری کر رہی ہے. یہ غیر قوم اس حکم کی اپنے باپ یوناداب بن رکاب کی تابعداری کر رہی ہے. اور خدا جو غیور خداوند ہے, خدا اسے یہ سکھانا چاہ رہا ہے کہ وہ غیر قوم جن کا کوئی چھڑانے والا نہیں ہے, جن کا وہ بچانے والا نہیں ہے,
जिनका वो साथ देने वाला नहीं है, वो इतने वफादार हैं। और मैं जिन्हें तुम्हें मिस्र की गुलामी से निकाला, मैंने तुम्हें फराउन के रथों को मार दिखाया, तुम्हारे आगे से कनानियों को, फिजियों को, सदानियों को, अमूरियों को, मदियानियों को, तमाम कौमों को तुम्हारे आगे से भगाता रहा, ताकि जब तुम वहां जाओ तुम्हारा बाल भी का ना हो, तुम्हें कोई नुकसान ना हो। मैंने जंगली जानवरों को तुम्हारे रास्ते में से हटाया। मैंने क्या नहीं किया, मैंने बियाबानों में मन बरसाए। मैं अकाब की मानिंद, जैसे अकाब अपने बच्चों को लेता है, मैं ऐसे तुम्हें लिए फिरता रहा। ना तुम्हारे पांव से जूती टूटी, ना तुम्हारे पांव सूजे। मैं तुम्हारे साथ रहा, मैं दिन को बादल, रात को शोले बन के तुम्हारे आगे आगे चलता रहा। मैंने क्या नहीं किया? क्यों तुम मुझसे बेजार हो? क्यों तुम गैर मबूदों की पूजा करते हो? तुम अपने बच्चों को क्यों आग पे चलाते हो? क्यों मेरी फरमाबरदारी नहीं कर रहे? इस मिसाल से खुदावंद ने बनी इस्राएल को सिखाया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आई जोरदार तालियां से आए मेरे साथ एक हवाला निकाले, मलाकी की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 6वीं आयत। यहाँ लिखा है कि रब्बिल वाश तुमको फरमाता है, ऐ मेरे नाम की तहकीर करने वाले काहिनों, बेटा अपने बाप की और नौकर अपने आका की ताज़ीम करता है। बस अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहां? अगर मैं आका हूं तो मेरा खौफ कहां? फिर तुम कहते हो कि मैंने किस बात में तेरी बेइज्जती की है। समझ आ गई है? यानी खुदा कलाम कर रहा है, ना तुम ये समझ कि अगर मैं आका हूं तो मेरा खौफ तो मानो, अगर मैं बाप हूं तो मेरी ताज़ीम तो करो। तुम तो ताज़ीम ही नहीं करते, तुम इज्जत ही नहीं कर रहे। तुम मेरे लोग होकर मुझे रद्द कर रहे हो, मेरे अहकाम को रद्द कर रहे हो, मेरी तालीम को रद्द कर रहे हो। मैं जो शफ़क़त से बड़ा खुदा हूं, मैं जो तुम्हारी दस्तगिरी करता हूं, मैं जो दिन को बादल रात को शोले बन के तुम्हारे साथ चलता रहा, मैं हमेशा तुम्हारा छुड़ाने वाला रहा, हमेशा तुम्हारा साथ देता रहा, मेरी इज्जत कहां है? अगर एक नौकर जो है वो अपने आका की ताज़ीम करता है, एक बेटा अपने बाप की इज्जत करता है, तो मेरी इज्जत कहां है? उसकी इज्जत ये है कि हम उसका कलाम पढ़ें। हालेलुया, हालेलुया। उसकी इज्जत क्या है? कि हम उसका कलाम पढ़ें। उसकी इज्जत ये है कि उसके अहकाम को माने। उसकी इज्जत ये है कि उसकी वर्शिप करें। उसकी इज्जत ये है कि हर किस्म के झूठ से, फरेब से, धोखे से, बदी से, बुराई से, हर किस्म की नापाकी से बाज रहे। खुदा चाहता है कि मेरी इज्जत हो, खुदा चाहता है कि मेरी ताज़ीम हो, खुदा चाहता है कि मेरे अहकाम को माना जाए, खुदा चाहता है कि मेरे लोग मेरे पास हों। कौन सा बाप ऐसा है कि जिसका बच्चा रोटी मांगे तो वो उसे पत्थर दे, अंडा मांगे तो उसको बिच्छू दे, मछली मांगे तो सांप दे? तो कलाम कहता है अगर तुम दुनियादार होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना चाहते हो तो तुम्हारा आसमानी बाप तुम्हें क्यों ना अच्छी चीजें देगा, क्यों ना उनको दस्तका करेगा। आज भी अपने आप को वापस, अगर कहीं जोर है, अगर कहीं जिंदगी में अभी भी कोई जिसे कहना चाहिए काज रवि है, टेढ़ापन है, अभी भी आप जिसे कहना चाहिए नापतोल में हेर फेर कर रहे हैं, गुफ्तगू से, अपनी जबान से हेर फेर कर रहे हैं, तो बाज आ जाए, बाज आ जाए। देख ले गुलाम क्या कह रहा है कि हालत हमारी एक वक्त ऐसा कि यानी ना हम रासबाज होते हैं, ना गुनहगार होते हैं, कई दफा दरमियानी जिंदगी बसर कर रहे हैं। हमें यानी ना सर्द ना गर्म, बल्कि हमें खुदा की हजूरी में सरगर्म रहना, खुदा की हजूरी में चलते रहना, उसमें ग्रो करना है। अगर आप खालिस तरीके से खुदा के साथ ग्रो करेंगे, उसके हुक्मों को मानेंगे, तो यकीन जाने आपके खानदानों में बरकत होगी, आपके चेहरे तमतनाएंगे, आपके चेहरे की तमतनत जो है वो लोगों को नजर आएगी। ये रास्तबाज लोग हैं, ये खुदा के लोग हैं। और ऐसा होता है कई दफा कि पादशाह के पास आती है, पादशाह के पास आती है और इनकार कर देते हैं। बहुत से लोग, सारे नहीं, बहुत से लोग इनकार कर देते हैं, कहते हैं उस वक्त वो ये नहीं सोचते कि खुदा यीशु मसीह, खुदा बाप ने अपने बेटे को भेज दिया। हम जो गंदे थे, घिनौने थे, परगंदा थे, इस्राएल और खुदा के वादों से दूर थे, कोई कौम ना थे, कोई उम्मत ना थे, कोई छुड़ाने वाला नहीं था, कोई बचाने वाला नहीं था। तो उस वक्त जब हम ऐन गुनाह में थे तो खुदा ने अपने
बेटे को भेज दिया और बेटे ने आकर हमें छुड़ा लिया, बचा लिया। ईसाई की किताब में आपने अगर आप पढ़े तो आपको उसकी हालत नजर आएगी। लिखा है कि वो आदमियों में हकीर मरदूद मर्द रंग से आशनवा, गोया लोग उससे रुपोश थे, उसकी कदर ना की गई, उसकी तहकीर करी, तो भी उसने हमारी मशक्कतों को उठा लिया और हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया व समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के बायस घायल हुआ, हमारी ही बदकारियों के बायस वो कुचला गया, उसे सताया गया, उसने बर्दाश्त की। जैसे भेड़ अपने बाल कुतने वालों के सामने खामोश रहती है, ऐसे ही वो खामोश रहा, बेज़बान रहा, सहता रहा। किस लिए? हम बचे, इसलिए अपने आप को संभाल लें, बच जाएं, कल को पछताएं ना, कल को ये ना कहें कि क्या हो गया। अभी वक्त है उसके खून को बगाएं, अभी वक्त है